मोहित बेटा, मेरी कान खोल कर बात सुन लो। मुझसे अब घर के काम नहीं होते। जल्दी से शादी कर लो। घर बहू आ जाएगी तो मेरी भी जान छूटेगी इन घर के कामों से। अब अम्मा, अभी तो फिलहाल तू घर में किसी मुलाजिमा का बंदोबस्त कर ले। शादी अगले साल कर लूँगा। ठीक है, करती हूँ किसी काम वाली से बात। अगले दिन मोहित की माँ ने काम वाली से बात की। ठीक है बाजी इशरत, मैं अपनी बेटी को तुम्हारे घर काम करने के लिए भेज दूँगी। और गुस्सा मत करना उस पर, ज़रा नखरीली सी है मेरी बेटी, वरना बुरा मान जाएगी। अच्छा अच्छा, नहीं करती गुस्सा। मासी बरकत की बेटी सोमिया अगले दिन बाजी इशरत के घर काम करने के लिए आ गई। अल्लाह ने सोमिया को बेपनाह खूबसूरती से नवाजा था। सोमिया बेपनाह अपनी खूबसूरती का ख्याल रखती। एक दिन काम कर रही थी कि मोहित अचानक घर आ गया। सोमिया को देखकर हैरान रह गया और सोचने लगा, ये कौन सी अप्सरा हमारे घर आई हुई है? कौन हो तुम? जी, मैं काम वाली हूँ। सोमिया ने अपना मुंह थोड़ा सा छुपा लिया। ठीक है। मोहित एक पढ़ा लिखा नौजवान 27 साल का लड़का था। MBA कर रखा था उसने और किसी ऑफिस में मैनेजर था। मोहित बहाने बहाने से सोमिया को देखने के लिए घर के चक्कर लगाने लगा। एक दिन फिर यूँ हुआ कि सोमिया, मैं ज़रा बेकरी तक जा रही हूँ, तुम दरवाज़ा बंद कर लो, जल्दी आ जाऊँगी। ठीक है बाजी, ज़रा जल्दी आ जाइएगा, मुझे अकेलेपन से बहुत डर लगता है। बाजी इशरत बेकरी तक ही गई थी कि इसे वहाँ अपनी दोस्त मिल गई और दोनों वहीं बातें करने लगी। इतनी देर में मोहित घर आ गया। मोहित के पास दरवाज़ा खोलने की चाबी भी मौजूद थी। वो अचानक अंदर आ गया। सोमिया अपना दुपट्टा उतार कर काम कर रही थी। सोमिया को यूँ देखकर मोहित के दिल में शैतानी ख्याल आने लगे। मोहित आगे बढ़ा और सोमिया के हाथ चूमने लगा। सोमिया हक्का बक्का रह गई थी। साहब जी, ये क्या कर रहे हैं आप? तुम्हें सराह रहा हूँ, क्या तुम्हें नहीं पता? तुम बहुत खूबसूरत हो। जी नहीं, आओ तुम्हें बताता हूँ, आओ मेरे साथ मेरे कमरे में। छोड़ो मेरा हाथ, छोड़ो मुझे। सोमिया मज़ाहमत करती रही। मोहित के अंदर एक शैतानी भेड़िया जाग उठा था जो खूबसूरत लड़कियों का दीवाना था। सोमिया ने मोहित के मुंह पर थूक दिया। मोहित ने गुस्सा में आओ देखा ना ताओ। इसने बोला, कमीनी, किस चीज़ का गरूर है तुझ में? आज मैं तेरा सारा गरूर ही ख़त्म कर दूंगा। देखना कैसे सारी रात किस तरह से तू सिसक कर गुजारती। अल्लाह से डरो साहब, कहीं वो भी तेरी जान ही ना निकाल दे। अरे चल लाई तू इतनी अल्लाह वाली। मोहित ने सोमिया का दुपट्टा उतारा और इसकी कमीज़ को आगे से फाड़ दिया। सोमिया का सीना रोशन कुशादा था जो इसे नज़र आने लगा। वाह, क्या खूबसूरती है। आगे बढ़कर इसने सोमिया को सीने से लगा लिया। सोमिया ने खुद को अपनी बाहों में छुपा लिया। बाजू हटाओ, मुझे अपने हुस्न का नज़ारा करने दो, मेरा दिल खुश कर दो आज। सोमिया को अपनी माँ का इस वक्त एक जुमला बहुत शिद्दत से याद आया कि लोगों की बातें खामोशी से सह जाना, लेकिन अगर कोई तुम्हारी इज़्ज़त और किरदार को उछाले तो फिर चुप मत रहना, जान निकाल देना उस शख्स की। मोहित ने सोमिया को मुकम्मल बरहना कर दिया था
اور خود لذت لینے لگا۔ پاس گلدان پڑا تھا۔ سومیا نے گلدان اٹھا کر زور سے موہت کے سر پر مارا۔ موہت اس اچانک حملے کے لیے بالکل بھی تیار نہ تھا۔ ہائے اللہ میرا سر! مجھے کچھ نظر کیوں نہیں آ رہا؟ سومیا جلدی سے اٹھی، خود پر بڑی سی بیڈ شیٹ اوڑھی اور بھاگتی ہوئی باہر نکلی اور دروازے کو باہر سے لاکڈ کیا۔ سامنے سے بیگم صاحبہ کے کپڑے جو سوکھنے ڈالے تھے اتار کر پہننے لگی اور گھر بھاگ گئی۔ بیگم صاحبہ جب گھر آئی تو گلی کا دروازہ کھلا ہوا تھا۔ جلدی سے اندر آئی تو کچھ انہونی کا احساس ہوا۔ اس نے جلدی سے موہت کے کمرے کی جانب قدم بڑھائے۔ باہر سے کنڈی کھولی، اندر داخل ہوتے ہی حیران رہ گئی۔ موہت خون میں لتھڑا ہوا گرا پڑا تھا، وہ بھی ننگا۔ پاس سومیا کے کپڑے جو پھٹے ہوئے تھے وہ بھی نظر آئے تو سارا معاملہ خود ہی سمجھ میں آ گیا۔ ہائے ہائے موہت! تم نے تو آج میرا سر شرم سے جھکا دیا۔ اللہ غارت کرے تجھے جیسی اولاد کو۔ اس لیے کہتی تھی بغیرت شادی کر لے، تیری چڑھتی جوانی سے مجھے ویسے ہی بہت خوف آ رہا تھا۔ موہت نے شرم کے مارے آنکھ کھولے تو حقیقی معنوں میں اپنی ماں کی نظروں میں شرمندہ ہوا۔ چل اٹھ بغیرت، اٹھ کر کپڑے پہن، تیرے ساتھ ایسا ہی ہونا چاہیے تھا۔ پتہ نہیں اس معصوم بچے کا تم نے کیا حشر کیا ہوگا۔ تجھے اللہ سے ڈر نہ آیا موہت؟ روز محشر تو اللہ کو کیا جواب دے گا؟ اٹھ کر اللہ کی بارگاہ میں توبہ کر، اور میں سومیا کی ماں سے تمہارے رشتے کی بات کرتی ہوں۔ دعا کر کہ مان جائے۔ اللہ سے معافی مانگنا، ورنہ روز محشر تو بخشا نہ جائے گا۔ تو پیارے ویورز، یہ تھی میری آج کی چھوٹی سی کہانی۔ امید ہے آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ میرے چینل کو لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے، شکریہ۔ اور ہاں، اپنی بیٹیوں کا خاص خیال رکھیے، کیونکہ ہمارا معاشرہ درندہ صفت لوگوں سے بھرا پڑا ہے۔ میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا تاکہ وقت پر آپ کو میری اچھی اور سچی کہانیاں مل سکیں۔ اللہ حافظ۔